बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान में एक बड़ा खौफनाक हमला हुआ है। मुतअद्दिद शहादतों की इतलात मिल रही हैं, बड़ी तादाद में लोग मारे जा रहे हैं और इतलात आ रही हैं कि ये हमला अभी तक जारी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है और वो ये है कि बलूचिस्तान में सफियान कुर्द दहशत गर्द के जनाजे और उसमें फातह खानी में शरीक होने वाले जो बल्दियाती नुमाइंदे और सियासी एहलकार हैं उनकी गिरफ्तारियां और शुरू कर दी गई है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो भी मामला चल रहे हैं ईरान के अंदर, जब से ईरान और इसराइल की जंग हुई है, उस 12 रोज़ा जंग के अंदर जो सूरत हाल थी वो ये थी कि आप मुसलसल उस चीज़ को मॉनिटर कर रहे थे कि वो जंग तो ख़त्म हो गई, लेकिन उस जंग के रुकने के बाद ईरान के अंदर जो इसराइली एजेंट्स हैं, यानी मोसाद के जो एजेंट्स हैं, उन्होंने बड़े पैमाने पर अपनी जड़ें मजबूत की हुई हैं और ईरान की जो हसास तरीन तनसीबात हैं उनके ऊपर हमले जो है वो करने की कोशिश करते रहते हैं। इससे पहले अहम तरीन शख्सियात को भी ड्रोन के ज़रिए टारगेट किया गया। नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है वो ड्रोन टेक्नोलॉजी का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल है। लेकिन आज ईरान के शहर ज़ाहिदान के ऊपर जो हमला हुआ है, इस हमले में ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं बल्कि फ़िज़िकली जैश अल अदल दहशतगर्द तंजीम से ताल्लुक़ रखने वाले दहशतगर्दों की बहुत बड़ी तादाद। नाज़रीन, ईरान की सिक्योरिटी के हवाले से या इंटेलिजेंस के हवाले से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। इंटरनल जो इनकी सिक्योरिटी है काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, लेकिन इसके बावजूद माजी करीब के अंदर जो हुआ वो सबसे बड़ा उनका आप यूँ कह लीजिए कि सिक्योरिटी लैब ये था कि वहाँ पे जो ड्रोन अंडरग्राउंड फैक्ट्रीज बनी हुई थी और उसमें अंडरग्राउंड ड्रोन जो है वो तैयार हो रहे थे और माइक्रो ड्रोन्स वहाँ से उड़ते थे और उन्होंने उड़ के जाके अहम तरीन शख्सियात को ईरान की टारगेट किया। तो ये एक बड़ा फेलियर था और उसके बाद अब बड़ा फेलियर ये हुआ है कि जैश अल अदल से ताल्लुक़ रखने वाले ये दहशत गर्दों की बहुत बड़ी तादाद ज़ाहिदान शहर में मुसल्लह होकर पहुंची और अचानक निकलकर उन्होंने हमला कर दिया। हमला करने में उन्होंने जिस सॉफ्ट टारगेट का इंतखाब किया वो अदालत थी और अदालत के इर्द गिर्द उन्होंने बड़े पैमाने पे जो है वो गोलियां चलाई हैं। इब्तदाई इत्तलात जो मिल रही हैं उसमें बताया जा रहा है कि अभी तक जो सूरत हाल है वो ये है कि बड़ी तादाद में लोग वहाँ पे ज़ख्मी हैं। 5 लोगों की शहादत की इस वक्त तक तस्दीक हो चुकी है जब तक ये खबर मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ, लेकिन ये तादाद बढ़ सकती है क्योंकि अभी तक जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनको भी नुकसान पहुँचा है, सिक्योरिटी एहलकारों को नुकसान पहुँचा और आम लोग जो हैं उनको टारगेट किया जा रहा है। दंदनाते हुए ये इनकी वीडियो भी सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है। दंदनाते हुए ये दहशतगर्द जो है वो अदालत और अदालत के इर्द गिर्द जो एरियाज़ हैं वहाँ पे हमला कर रहे हैं और दोनों तरफ से फायरिंग का सिलसिला जारी है। तो इस वक्त ये नाज़रीन सिचुएशन वहाँ पे चल रही है। इस वक्त नाज़रीन जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो वहाँ पे मौजूद जो मुकामी कुछ ईरानी हैं उनकी जानिब से गद्दारी, उसके बाद जो अफ़गानिस्तान से आए हुए मुहाजिरीन हैं उनकी बड़ी तादाद जो कि इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के साथ कोलैबोरेशन करके या उनके लिए जासूसी करके चंद डॉलर के लिए जासूसी करके ईरान को नुकसान पहुंचा रहे थे, उनको वापस भेजने का सिलसिला तो जारी है। लेकिन जो ईरान के अंदर इनकी जड़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो ख़तरनाक हद तक जो है वो बनी हुई हैं। और नाज़रीन, एक मैंने इंटरव्यू आपकी नज़रों से भी गुजरा होगा कि साबिक ईरानी प्रेसिडेंट अहमदीनेजाद जो हैं उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हमने जो मोसाद के एजेंट्स हैं मुल्क में वो ढूंढने के लिए एक इदारा बनाया और उस इदारे का जो है वो पूरा एक हमने मैकेनिज़्म बना के
ان کو ڈھونڈنے کے لیے آپریشن شروع کیا تو پتہ چلا کہ اس ادارے کے جو سربراہ ہے وہ بھی اسرائیل کے لیے جاسوسی کر رہا تھا. تو یہ وہاں پہ اس وقت سچویشن جو ہے وہ چل رہی ہے. ایران کے اندر رجیم چینج یا پھر جو انہوں نے کوشش کی تھی اس میں تو ان کو شدید ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے, کیونکہ ایران کی جو عام عوام ہے وہ تو جو اس وقت ان کا نظام رہبریت ہے اس کے ساتھ کھڑی ہے, لیکن جو لبرل لوگ تھے اس دوران جب جنگ ہوئی ہے تو وہ بھی مکمل طور پہ نظام رہبری کے خلاف جو پہلے تھے وہ بھی اب نظام رہبری میں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ ایک بڑا نقصان اسرائیل کو اٹھانا پڑا کہ جو انہوں نے پلاننگ امریکہ اور اسرائیل نے کی تھی وہاں پہ وہ بری طرح سے ناکام ہوئی ہے, اور اب وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اس طرح سے ٹارگٹ کر کے خوف و ہراس پھیلائیں, اور بالکل اسی طرز کی کاروائیاں جو ہیں وہ اب سٹارٹ کی گئی ہیں. بہرحال بیسٹ وشز ہیں ایران کے لیے. پاکستان ایران کے بڑے قریبی تعلقات ہیں, اور پاکستان جو ہے اور ایران آپس میں اس سے انٹیلیجنس شیئرنگ بھی کرتے ہیں, اور اب جو خبر یہ ہے یہ کافی زیادہ پریشان کن ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر وہ بھی آ رہی ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو بلوچستان کا علاقہ ہے, اب ناظرین یہ جیش العدل نام کی جو تنظیمیں ہیں, اسی طرح کی مختلف جو بلوچستان کے اندر کام کر رہی دہشت گرد تنظیمیں ہیں, ان کے آپس میں کوارڈینیشن بھی موجود ہے, کیونکہ یہ ایک ہی ان کے ماسٹر ایک ہیں جو ان کو ہینڈل کر رہے ہیں, جو ان کو فنڈنگ کر رہے ہیں, تو ان کے مشنز بھی ایک ہیں. اب ہوا یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر سفیان کرد کے نام سے ایک دہشت گرد مارا گیا تھا, دہشت گرد کمانڈر, اور ناظرین 5 ملین جو ہے وہ پاکستان نے اس کے سر کی قیمت رکھی تھی, اور ایک ویڈیو جس میں وہ منہ چڑھاتا وہ حکومت پاکستان کا نظر آتا ہے کہ جی یہ دیکھو میرے سر کی قیمت انہوں نے 5 ملین رکھ دی ہے, تو مذاق اڑا رہا تھا وہ حکومت پاکستان کا. تو اس دہشت گرد کے مارے جانے کے بعد پیرود کا جو پہاڑ ہے ان کے اوپر جب آپریشن کیا SSG کمانڈو نے, یہ جہنم حاصل ہوا, تو اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کی جو فاتح خانی کی وہاں پہ موجود تھی, ہے تو مقامی تھا تو لیکن سہولت کار ڈیفینیٹلی اور ان کا پروردہ تھا خفیہ ایجنسیوں کا جو کہ پاکستان کی دشمنی میں کام کر رہی ہیں. تو اب سفیان کرد کے میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اس کے جنازے میں شامل ہوئے ہیں, جس میں بلدیاتی نمائندے بھی تھے, جس میں فاتح خانی کے لیے جو آنے والے لوگ ہیں ان میں حکومتی عہدیداران بھی تھے, اور سرکاری کچھ کالجز اور اسکولوں کے جو ٹیچرز تھے وہ بھی تھے. تو اس کے بعد ناظرین کل ہی ہم نے آپ کو بتایا کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے, اور آج باقاعدہ طور پہ جو لوگ اس کے ان تقاریب کے اندر شامل ہوئے تھے ان کی گرفتاریاں شروع کر دی. اس میں بیوروکریٹس کی گرفتاریاں, بلدیاتی نمائندوں کی گرفتاریاں, اس کے بعد ناظرین جو اساتذہ وہاں پہ شامل ہوئے تھے ان کی گرفتاریاں. تو اب یہی وہ چیز ہے جس کی ضرورت ہے کہ دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں اور ان کے ساتھ تعلق رکھنے والوں کو ٹھوکا جائے, تاکہ یہ جو فتنہ ہے اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا جا سکے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین چیزیں چل رہی ہیں. اور دوسری جانب ناظرین BLA نے جس طرح سے میں نے آپ کو پریویس ولاگ کے اندر بتایا کہ صہیب بلوچ جو ہے یہ جو مہرنگ لانگو کا کزن بھی اور اس کا گارڈ بھی بنا ہوا تھا, اور باقاعدہ طور پہ BLA نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ صہیب بلوچ ہمارا جنگجو, ہمارا کمانڈر جو ہے وہ حملے میں مارا گیا ہے. تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ سارے جو BYC کے ڈرامے ہیں ان کا مقصد صرف اور صرف دہشت گردوں کی سہولت کاری اور ان کو اسلحہ اور گولہ بارود فراہم کرنا, ان کو شیلٹر فراہم کرنا, جو یہاں پہ احتجاج کے لیے آتے ہیں اسلام آباد میں, یہ ادھر ادھر جہاں اکٹھے ہوتے ہیں. تو اس میں پھر آپ ذرا ان کے چہرے دیکھیں جنہوں نے چہرے ڈھانپے ہوتے ہیں, اور اس کے پیچھے آپ کو پتا ہے کہ یہ وہی سارے ان کے BLA کے دہشت گرد ہوتے ہیں جو ان کو مکمل طور پہ سپورٹ فراہم کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.